किसी दूसरे के पास है। और हम खुदा के कलाम मुकद्दस में यहाँ ये बात है वो सीखते हैं कि खुदा ने 28वीं आयत में हम ये बात पढ़ रहे थे और खुदा ने कहा, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और जमीन को मामूल महफूम करो और समुद्र की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो जमीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। और इब्लीस दूर नहीं था, वो सुन रहा होगा और वो ये कह रहा होगा कि खुदा क्या करना चाहता है। अगरचे मैं एक नई मखलूक नहीं बना सका कि वो मेरे साथी बने, और वो ये भी कह रहा होगा कि अगर मैं जमीन पर से जो अंधेरा था उसे खत्म नहीं कर सका तो क्या हुआ। और वो ये भी वो कह रहा था कि खुदा किस तरह से एक वीक और कमजोर इंसान के वसीले से मुझे पावरलेस कर सकता है। यानी वो अपने घमंड में और अपने तकब्बुर में ये कह रहा होगा कि ये मामूली सा इंसान, ये कमजोर इंसान जो जमीन की मट्टी से लिया गया है, ये मेरा क्या बिगाड़ सकता है। क्योंकि वो ये कह रहा होगा कि मैं तो तमाम जो एंजल्स हैं, फरिश्ते हैं, उनसे भी मैं बड़ा और ताकतवर हूँ। और वो ये सोच रहा होगा और ये कह रहा होगा कि मैं फरिश्तों से और मैं जो आर्च एंजल जो हैं उनसे और सराफीम और चेरुबीम जो हैं मैं उस पर भी अख्तियार रखता था, और ये इंसान मेरा क्या बिगाड़ सकता है जो फरिश्तों से कम तर बनाया गया। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है इंसान के बारे में कि वो फरिश्तों से थोड़ा ही कम बनाया गया। और इसी तो वो अपने दिल में ये कह रहा होगा कि अगरचे ये जो है अख्तियार रखेगा समुद्र की मछलियों पर और अपने परिंदों का और सारा जिक्र जो है वो सुना, ये अख्तियार जो है वो रखेगा, लेकिन ये मुझसे बेहतर नहीं है। वो अपने दिल में ये कह रहा था और सोच रहा होगा कि ये इंसान जिसको खुदा ने बनाया है ये मुझसे बेहतर नहीं है, और ये जो है मुझसे ना ही ज़हीन है और ना ही जो है ये मुझसे जो है अख्तियार ले सकता है। और उसने कहा मैं क्या करूंगा, मैं इसके अंदर एक ऐसी ख्वाहिश पैदा करूंगा कि ये खुदा को छोड़कर मेरी तरफ जो है वो आ जाएगा और मैं इसे खुदा से जो है वो अलग कर दूंगा। और वो ये सोच रहा होगा कि मैं इस इंसान के अंदर खुदा के लिए नहीं बल्कि अपने आप के लिए लॉयल्टी पैदा कर दूंगा। ये अपने बारे में सोचेगा, किसी और के बारे में नहीं सोचेगा। और इसी तो हम ये बात जो है सीखते हैं कि जब उसने इस सारी बातों को सोचा और उसने अपने दिल में वह उसने इसका जिक्र किया, तो फिर वो अटैक करता है और उसने इंसान पर जो है वो अटैक किया। और मैंने पहले ही कहा कि उसका जो अटैक है वो हमेशा ड्यूअल होता है, दो तरफा होता है, खुदा के ऊपर भी और इंसान पर भी। और उसके मकासद भी दो ही थे, यानी उसका अटैक भी दोनों तरफ है और उसके मकासद भी जो है वो दोनों तरफ है। पहला उसका मकसद ये था कि वो डिप्लोमेसी से इंसान को आजमाइश में डालेगा और अब उस आजमाइश में गिरकर इंसान जो है वो खुदा से दूर हो जाएगा। और उसका दूसरा मकसद जो था वो ये था जो मैंने शुरू में ये कहा कि वो अपने लिए जो है अपने आप से प्यार करेगा, अपने से उसकी लॉयल्टी जो है वो होगी। और फिर हम ये बात सीखते हैं कि वो उसने कहा कि वो इंसान जो अटैक का मकसद था कि वो इंसान जो खुदा की फेलोशिप के लिए, खुदा के साथ रफाकत के लिए बनाया गया है, खुदा से उसकी रफाकत क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। और इसी जो हम ये बात ये सीखते हैं कि उसने अटैक किया, तो वो क्या बात है जिससे वो वह वो लड़ जाता। यानी हमने देखा कि जब मैंने जिक्र किया आपके सामने कि पहले 5 दिनों में वो खामोशी से देखता रहा है कि खुदा क्या कर रहा है, लेकिन छठे दिन जो है वो अपने कहर और अपने गजब में आता है। और क्या बात थी कि जो वो आदम को गिराना चाहता है, आदम पर अटैक करना चाहता है, उसने दूसरी चीजों के बारे में नहीं सोचा, ना उन पर अटैक के बारे में सोचा। अजीजों, मैंने ये जिक्र किया कि खुदा ने इंसान को अपने इमेज पर बनाया। खुदा ने इंसान को अपने इमेज पर बनाया है। तो वो क्या इमेज है जो खुदा ने मुझे और आपको दिया है?
جی بعض دفعہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جیسے ہمارے ہاتھ ہیں، جیسے ہماری آنکھیں ہیں، جیسے ہماری زبان ہے، جیسے ہمارے پاؤں ہیں، جیسا ہمارا جسم ہے، شاید خدا بھی ایسا ہے۔ اگرچہ آپ بائبل مقدس میں چند ایک حوالے ہیں جو اس بات کا ذکر جو ہے وہ کرتے ہیں، لیکن یہ جو ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ اسپیچ آف فگرز ہے، یعنی یہ ایک زبان جو ہے وہ استعمال کی گئی ہے خدا کی پاور، اس کی قدرت، اس کے اختیار اور اس کی صفات کو بیان کرنے کے لیے۔ خدا کے نہ تو ایسے ہاتھ ہیں جیسے ہمارے ہاتھ ہیں، نہ ہمارے جیسے اس کے پاؤں ہیں، نہ ہمارے جیسی اس کی آنکھیں ہیں، نہ ہماری جیسی زبان خدا کی۔ عزیزوں کو احمد جو خدا نے انسان کو دیا ہے وہ جو ہے ہمیں سوچنا ہوگا کہ وہ چیز کیا ہے، اور ہم بائبل مقدس میں یوحنا کی انجیل کے 4 باب کی 24ویں آیت میں پڑھتے ہیں کہ خدا کیا ہے؟ خدا روح ہے۔ وہاں لکھا خدا کیا ہے؟ روح ہے۔ اور خدا کے مسیح نے لوکا کی انجیل کے 24ویں باب کی 39ویں آیت میں کہا کہ روح کی گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی۔ عزیزوں جو احمد خدا نے انسان کو دیا ہے وہ اس کا اپنا روح ہے۔ آپ پیدائش کی کتاب میں یہ پڑھتے ہیں کہ خدا نے انسان کو بنایا اور اس کے نتنوں میں کیا دیا ہے؟ زندگی کا دم جو ہے وہ پھونکا ہے، اور اس دم کو خدا کا روح بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ خدا نے اپنا روح جو ہے وہ انسان کو یعنی آدم کو دیا تھا، اور یہ خدا کا احمد ہے، یعنی خدا نے اپنا روح جو ہے وہ اس کو دیا ہے۔ اور جب ہم خدا کے احمد کی بات کرتے ہیں کہ وہ انسان میں ہے تو وہ احمد جو ہے وہ خدا کا روح ہے، اور نالج اور مورل رائٹسنس جو ہے جو خدا میں تھی اس نے انسان کو کیا کی ہے؟ شفٹ کی ہے۔ یہ خدا کا جو ہے وہ احمد ہے، یعنی خدا کا روح اور اس کا علم اور اس کی مورل یعنی اخلاقی راز بازی جو ہے وہ اس نے آدم کو ٹرانسفر کی، اور یہ خدا کا احمد ہے۔ اور اسی کو ہم ایک اور بات جو آج سیکھیں گے وہ یہ ہے کہ اس مین اسٹل اون دی امیج آف گاڈ، کیا آدمی اب بھی خدا کا احمد جو ہے اسے ہولڈ کرتا ہے، یا انسان کے پاس آج بھی خدا کا احمد ہے؟ کیوں جی؟ آج بھی انسان کے پاس خدا کا جو ہے وہ احمد ہے؟ ایک بات ہمیں جو ہے وہ یاد رکھنی ہوگی، it is very true that Amos had been lost in the fall, and the unregenerated man does not have the image of God. یعنی انسان جب گر گیا ہے تو خدا کا احمد کیا کر چکا تھا؟ کھو چکا تھا، اور unregenerated جو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا اس کے پاس خدا کا احمد نہیں ہے۔ یعنی ہم انسان ضرور اس زمین پر ہیں، ہم خدا کے گھرانے کے لوگ بھی کہلاتے ہیں، ہم کلیسیا کے ممبر بھی ہوتے ہیں، ہم چرچ میں بھی آتے ہیں، اور جو رسومات ہیں ان کو بھی پورا کرتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر ہم نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے تو خدا کا احمد ہم میں نہیں ہے۔ اور یہی وجہ تھی خدا یسوع مسیح نے کہا تھا جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اور عزیزو ہم آج خدا کے کلام میں سے اس بات کو سیکھتے ہیں کہ خدا کا احمد صرف ان لوگوں کے پاس ہے جو نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ پیدائش کی کتاب میں بھی یہی بات ہے کہ خدا نے اپنا دم جو ہے وہ پھونکا ہے۔ جب آپ نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں تو لکھا ہے خدا یسوع مسیح نے شاگردوں پر لکھا یہ کہہ کر پھونکا، انہوں نے کہا کہ روح جو ہے وہ کیا کرو لو۔ اس وقت جو ہے خدا کا احمد جو ہے شاگردوں میں آیا تھا جب خدا کا روح جو ہے ان کو ملا، اور وہ زندگیاں جن میں خدا کا روح نہیں وہ خدا کے احمد پر نہیں۔ یہ بائبل مقدس کی جو ہے وہ تعلیم ہے، اور ہم خدا کے کلام مقدس میں سے یہ بات جو ہے سیکھتے ہیں کہ کوئی انسان اس وقت خدا کے احمد کو حاصل کرتا ہے جب وہ نئے سرے سے پیدا ہوتا ہے۔ اور نئے سرے سے کب پیدا ہوتا ہے؟ جب وہ خدا کے کلام پر یقین رکھتا ہے، اور یقین یہ